फजीलत बयान फरमाई, वहीं पर नमाज छोड़ने वालों के बारे में वईद बयान फरमाई। जहां नमाज पढ़ने से इंसान अल्लाह की आलीशान जन्नत का हकदार हो जाता है, वहीं नमाज छोड़ने की वजह से वो बहुत बड़े खसारे में चले जाता है। नमाज एक ऐसी इबादत है, आप तसव्वुर करके देखिए, किसी सूरत में अल्लाह ने किसी बंदे से नमाज को माफ नहीं किया। हर सूरत में, हर हाल में, हर बंदे पर नमाज पढ़ना फर्ज है। नमाज नहीं छोड़ सकता वो किसी सूरत में। बाज इबादतों में रुखसत है, अल्लाह ने रुखसत दी, बाज इबादतों को आप छोड़ सकते हैं या खजा कर सकते हैं, लेकिन जब बात नमाज की आई तो नमाज के मामले में यह वाज़ेह तौर पर ऐलान कर दिया गया कि इसमें कोई रुखसत नहीं है। आप बीमार है तब भी नमाज पढ़ना है, आप खुशी में है तब भी नमाज पढ़ना है, आप गम में हो तब भी नमाज पढ़ना है, आप शादी में हो तब भी नमाज पढ़ना है, घर में जनाजा है तब भी नमाज पढ़ना है। खड़े होकर पढ़ने की ताकत नहीं है, बैठ के पढ़ना है, बैठ कर पढ़ने की ताकत नहीं है, लेट कर पढ़ना है। आप सुकून की हालत में है तब भी पढ़ना है, आप खौफ की हालत में है तब भी पढ़ना है, आप जंग की हालत में है तब भी पढ़ना है। किसी सूरत में अल्लाह ने नमाज को माफ नहीं किया। हर बालिग मुसलमान मर्द और औरत पर नमाज का पढ़ना फर्ज है, बगैर किसी उज़्र शरई के नमाज को छोड़ना अल्लाह की कसम बहुत बड़ी आफत लेकर आने वाला है। हम क्या समझते हैं नमाजों को छोड़ने के बारे में? फजर, जोहर, असर, मगरिब, इशा, ये 5 वक्त की नमाजें हर बंदे पर वाजिब है, किसी भी सूरत में अदा करना है। एक वक्त की भी अगर बंदा नमाज छोड़ देगा बहुत बड़ी आफत का शिकार हो जाएगा। दौरे हाजिर में कई लोग कई तरह के फितनों में मुब्तला है। उन तमाम फितनों में एक बहुत बड़ा फितना जिसमें उम्मत मुस्लिमा की अक्सरियत मुब्तला है, वो नमाज छोड़ देने का फितना है। यकीनन नमाज छोड़ देना ये बहुत बड़ा फितना है। ये कुरान मजीद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, इन्नमा अम्वालुकुम व औलादुकुम फितना। अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है तुम्हारा माल और तुम्हारी औलाद तुम्हारे लिए फितना है। तसव्वुर करके देखिए, क्या कभी हमारी औलाद हमारे लिए फितना हो सकती है? क्या हमारे बीवी, हमारे बच्चे, हमारे घर वाले हमारे लिए फितना हो सकते हैं? क्या हमारी कमाई हुई दौलत हमारे लिए फितना हो सकती है? अल्लाह ने कहा इन्नमा अम्वालुकुम व औलादुकुम फितना। अगर तुम तिजारत में हो, बिजनेस में हो, जॉब पर हो, कारोबार कर रहे हो, दौलत कमा रहे हो, अज़ान सुनने के बाद तुम अपनी तिजारत को छोड़कर, अपने कारोबार को छोड़कर, अपनी दौलत को छोड़कर अल्लाह के घर में इबादत के लिए नहीं आते, अल्लाह की कसम तुम्हारी वो तिजारत बेकार है, तुम्हारी वो दौलत बेकार है। घर में आप बीवी के साथ हैं, बीवी की मोहब्बत आपको बिस्तर छोड़ने नहीं देती, आप मस्जिद चलकर नहीं आते, आपकी बीवी आपके लिए फितना है। बच्चों के साथ मोहब्बत भरी महफिल बिठाकर बैठे हैं, बच्चे आपको पकड़कर बैठे, अब्बू जान बैठिए, आपके बच्चे आपको नमाज को आने नहीं देते, यकीनन आपकी औलाद आपके लिए फितना है। हर वो चीज जो एक मुसलमान को नमाज पढ़ने से रोकती है, नमाज पढ़ने नहीं देती, हर वो चीज फितना है। ये नमाज बहुत अजीम इबादत है, इबादतों में सबसे अफजल इबादत है, इसको छोड़ना बहुत बड़ी मुसीबत है। 2 तरह के लोग होते हैं, एक वो जो नमाज तो पढ़ते हैं मगर सुस्ती के साथ नमाज पढ़ते हैं, नमाज में काहिली इख्तियार करते हैं, और एक किस्म के वो लोग जो नमाज ही नहीं पढ़ते। एक जो नमाज पढ़ते हैं मगर सुस्ती के साथ पढ़ते हैं, और एक वो जो नमाज ही नहीं पढ़ते। अल्लाह ताला ने आयत करीमा में उन लोगों के बारे में वईद बयान फरमाई जो नमाज पढ़ते हैं। कहा फवैलुल लिल मुसल्लीन, वैल नामी जहन्नम हो उन लोगों पर जो नमाज पढ़ते हैं। अल्लाह ताला ने लानत फरमाई है ऐसे नमाजियों पर जो नमाज पढ़ते तो है, अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून, मगर सुस्ती और काहिली के साथ नमाज पढ़ते हैं। तू जो सर बसजदा हुआ तो जमीन से आने लगी सदा, तेरा दिल तो है सनम आशना, तुझे क्या मिलेगा नमाज में। बंदा नमाज पढ़ रहा है मगर नमाज में सुस्ती है, दिमाग कहीं और है, खुशू और खुजूस की नमाजों में मौजूद नहीं है। कहा ऐसे मुसल्लियों पर, ऐसी नमाजियों पर, ऐसे नमाजियों पर अल्लाह लानत भेजता है, और ऐसे लोगों के लिए वैल नामी जहन्नम है। जरा एक लम्हे के लिए सोच के देखिए, जो लोग नमाज पढ़ते हैं
اور نماز میں سستی کرتے ہیں تو ان کو اللہ نے جہنم کی دھمکی دی ہے، اور جو نماز ہی نہ پڑھے، اللہ اکبر، نماز کو چھوڑنا بہت بڑی آفت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے منافقین کی صفت بیان فرمائی، وَلَا يَأْتُونَ الصَّلَاةَ إِلَّا وَهُمْ كُسَالَىٰ، منافقین نمازوں کے لیے نہیں آتے مگر سستی کے ساتھ۔ حدیث میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیان فرماتے ہیں کہ عشاء کی نماز اور فجر کی نماز منافقوں کے لیے بڑی بھاری ہوتی ہے، بڑی تکلیف دہ ہوتی ہے۔ اگر ہم فجر کی نماز چھوڑ رہے ہیں تو ہمیں جائزہ لینا چاہیے، کہیں ہمارے دلوں میں نفاق تو نہیں آ گیا، کہیں میں منافق تو نہیں ہو گیا۔ اللہ نے منافقین کی صفت بیان فرمائی، منافقین نماز تو پڑھتے ہیں مگر سستی اور کاہلی کے ساتھ پڑھتے ہیں، ان کو نمازیں پڑھنے میں بڑی بوجھل ہوتی ہے۔ ہمیں اپنے ایمان کا جائزہ لینا چاہیے۔ نماز ایک عظیم عبادت ہے، اس سے غفلت برتنا بہت بڑا خسارہ ہے، یاد رکھیے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک پیارا نقشہ کھینچا، بیان فرمایا اللہ رب العالمین نے، فی جنات یتساءلون، لوگ جنت میں جائیں گے، جنتی جنت میں رہیں گے، عن المجرمین، وہ مجرموں سے سوال کریں گے۔ فی جنات یتساءلون عن المجرمین، اللہ کہتا ہے جنتی لوگ مجرموں سے، جہنمیوں سے پوچھیں گے، کیا پوچھیں گے؟ ما سلککم فی سقر، کس چیز نے تم کو جہنم میں ڈال دیا؟ تم دنیا میں بھلائی کے بہت سارے کام کرتے تھے، تمہارے دنیا کا سٹیٹس تمہارا بہت اچھا تھا، لیکن کیا بات ہے کہ آج تم جہنم میں چلے گئے؟ جنتی لوگ مجرموں سے پوچھیں گے کس چیز نے آخر تم کو جہنم میں ڈال دیا؟ جہنمی لوگ 4 جوابات دیں گے، ان میں سے سب سے پہلا جواب جو جہنمی دیں گے، قالوا لم نک من المصلین، سب سے پہلا جواب یہ ہوگا ہم نماز پڑھنے والوں میں سے نہیں تھے۔ نماز نہ پڑھنے کی وجہ سے اللہ نے جہنم میں ڈال دیا۔ نماز چھوڑنے کا انجام یہ ہے کہ بے نمازیوں کو گھسیٹتے ہوئے اللہ کی دہکتی ہوئی جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ علم رکھنے کے باوجود اگر کوئی بندہ جان بوجھ کر ایک وقت کی بھی نماز چھوڑ دیتا ہے، اللہ کی قسم وہ جہنم کا حقدار بن جاتا ہے۔ یہ نماز کو چھوڑنا کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ توحید کے بعد سب سے قیمتی چیز جو اہل ایمان کو دی گئی ہے وہ نماز ہے۔ توحید ایک اللہ کی عبادت کرنا، اللہ کے اسماء میں، اس کے صفات میں، اس کے افعال میں، اس کی عبادت میں اللہ کو ایک ماننا، یہ توحید ہے۔ توحید کے بعد مسلمانوں کو جو سب سے قیمتی چیز دی گئی ہے وہ نماز ہے۔ یاد رکھیے، نماز پڑھتے رہیے، نماز سے غافل نہ رہو۔ یہ نماز سے غفلت انسانوں کے لیے بہت بڑا خسارہ ہے۔ اللہ رب العالمین نے کہا ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، ہم نے نمازوں کو وقت مقررہ پر فرض کر دیا ہے۔ جس نماز کا جو وقت ہے اس کو اس وقت پر جماعت کے ساتھ اللہ کے گھر میں پڑھنا واجب ہے۔ نہ آپ گھر میں پڑھ سکتے ہیں، نہ تاخیر سے پڑھ سکتے ہیں، نہ سستی سے پڑھ سکتے ہیں، بلکہ اللہ کی عبادت خشوع اور خضوع کے ساتھ، احسان کے ساتھ پڑھی جائے۔ آج مسجد شکوہ کر رہی ہے نمازی کہاں ہے؟ آج زمین پوچھتی ہے یہ نمازی کہاں ہے؟ رمضان آ رہا ہے، جا رہا ہے، مسجدیں فل ہیں، لیکن جیسے ہی رمضان ختم ہوا مسلمانوں کا ایمان ختم ہو جاتا ہے، مسجدیں ویران ہو جاتی ہے۔ یہ کیا معاملہ ہے کہ جمعہ میں اتنے لوگ حاضر ہوتے ہیں، پھر باقی نمازوں میں کہاں چلے جاتے ہیں؟ کیا ان کے دلوں میں، کیا ان کے دماغوں میں یہی بات ہے کہ صرف جمعہ پڑھنا ضروری ہے، بقیہ نمازیں چاہے پڑھو یا نہ پڑھو؟ ہرگز ایسا نہیں ہے۔ اللہ کی قسم، صحابہ اکرام کی زندگیوں کا جائزہ لے کر دیکھو، صحابہ اکرام نماز کے معاملے میں اللہ سے کس طرح خوف کھاتے تھے۔ صحابہ اکرام، ان کا دور خیر القرون قرنی کا، اس زمانے میں مسجدیں کچی تھی، نمازی بہت پکے تھے۔ آج مسجدیں پکی ہے، نمازی کچے ہوتے جا رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے وہ سجدوں کے شوقین غازی کہاں ہیں، زمین پوچھتی ہے نمازی کہاں ہے۔ عزیز نوجوان دوستوں، نماز کا خیال کیجئے، نمازوں کی حفاظت کیجئے۔ 5 وقت کی نماز اللہ کے گھر میں پڑھنے کے لیے اللہ سے توفیق مانگتے رہیے۔ یقیناً بے نمازیوں کا انجام کتاب و سنت میں بڑا دردناک بتایا گیا ہے۔ اللہ رب العالمین کے نزدیک وہ بندہ مشرک ہے
جو نماز نہیں پڑھتا. ہم سینہ تان کر لوگوں کے سامنے